जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जवेद। बात ये करनी है, आपको पता है मैं कई दफा बहुत सारे दगड़ लेके आता हूँ, मुख्तलिफ दगड़ों पर नजर रखनी हमारा बड़ा कौमी फर्जिया जो कि पूरा करने की कोशिश करते रहते हैं। ये एक है तो वैसे डबल, इस तादाद से डबल है, यानी कि 8 है, लेकिन इस वक्त आप 4 देखें, 4 दगड़ मैं आपके लिए लेके आऊँ, चेक करें जरा। ये वो दगड़ है जिन्होंने हमारे मुल्क को यहाँ तक पहुंचा दिया है, जिनके फैसलों में कभी भी आइन भी नहीं हुआ और कानून भी नहीं हुआ, और इतना कुछ होने के बावजूद ये डेलिबरेटली मुल्क को तबाह कर रहे हैं। इतना कुछ होने के बावजूद इनका चीफ जस्टिस भी चला गया, इनका वड्डे वडेरे भी चले गए सारे, फैज उम्मीद भी चला गया, पता नहीं गया नहीं गया, बहरहाल मंजर से वो ऑफ है। लेकिन ये दगड़ अभी तक अपनी आदतें पूरी करने के लिए सब कुछ वही कुछ कर रहे हैं जो करते मुल्क को यहाँ तक ले आए हैं। इंजेक्शन उन्होंने मुल्क को लगाया हुआ कौमी खजाने को, वहां से ये सक करी जा रहे हैं, खून ब्लड हर चीज सक करी जा रहे हैं। फैसले इनके मुल्क और कौम के हमेशा खिलाफ होते हैं, उसमें आइन कानून नहीं होता। दोस्तों इन दगड़ों को देखने के बाद आपको काफी गुस्सा आ गया होगा, आपके गुस्से को दूर करने का भी तरीका है मेरे पास। दगड़ का उल्टा क्या होता है? हीरो, शहजादा, बब्बर शेर। अब ये देखें, ये हमारे वो शहजादा है जिसकी वजह से, जिसके ऊपर उम्मीदें पाकिस्तानी कौम लगा के बैठी, क्योंकि पाकिस्तानी कौम भोली तो है, उम्मीदें तो लगाती है। उम्मीदें अक्सर पूरी नहीं होती पाकिस्तानी कौम की, लेकिन इस दफा बड़ी उम्मीद है कि पाकिस्तानियों की उम्मीदें इंशाल्लाह ताला पूरी होंगी। तो मसला ये है, ये दगड़ स्क्रीन पे सामने रहेंगे ताकि आपको याद आते रहे कि ये वो हमारे मुल्क के दुश्मन है, आइन के दुश्मन है, हमारे कानून के दुश्मन है। ये सामने रहेंगे और हमारे हीरो इनके सरों के ऊपर बैठे, जो आजकल इनके सरों के ऊपर बैठे हुए हैं, हमारे हीरो साहब जनाब चीफ जस्टिस काजी फाज ईसा साहब, जिनके ऊपर हमें सबको बड़ी ज्यादा उम्मीदें हैं, जिनका माजी क्लीन साफ। इस वक्त मुल्क की सिचुएशन ये है कि सारे जितने भी वो जेर अताब रहने वाले लोग हैं, जो कानून और आइन की बात करते थे, तो वो बात करने की वजह से वो जेर अताब आए हुए थे, वो इस वक्त सारे पावर में आ चुके हैं। लेकिन बहुत सारी जगहों पे अभी भी दगड़ बैठे, जैसे वो क्या कहते हैं, वो सदर पाकिस्तान की जब बहुत बड़ा ओहदा है, उसके ऊपर एक दगड़ अभी बैठा हुआ है। इस तरह बहुत सारे महकमों के अंदर बहुत सारी जगहों पे बड़े दगड़ अभी फिक्स हैं, जो ओहदे आपको इतने ज्यादा मशहूर नहीं है, आपको देखते नहीं, नजर नहीं आते, लेकिन उनके अंदर उनके ऊपर बैठने वाले, तबाही मचाने वाले अभी तक मसलसल तबाही मचा रहे हैं। पाकिस्तान को चूंकि बहुत ज्यादा गहरे कुएं में फेंक दिया गया था, अब निकालते हुए टाइम लग रहा है, इसीलिए वक्त काफी ज्यादा लग रहा है, देर लग रही है। ऐसा कुछ रिटायर हो रहे हैं, कुछ को कंट्रोल में किया जा रहा है, कि कुछ के रास्ते बंद कर दिए गए, लेकिन वो अपना रास्ता फिर भी निकालते हैं, फिर भी कहीं ना कहीं से निकल के इंजेक्शन लगा जाते हैं। दोस्तों बात ये करनी है कि आज मैं आपके साथ आपके दिल की आवाज बन के काजी फाइज ईसा साहब से मुखातब हूं। काजी साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपसे दरखास्त है कि 3 चीजों के ऊपर हम पॉइंट करेंगे, वो 3 चीजें लाजमी करें, बाकी सब कुछ चलता रहता है। काजी साहब सबसे पहली बात, एक रिवाज पड़ा हुआ है पाकिस्तान में कि पाकिस्तान में जैसी मर्जी बड़े होते पे बैठ के जैसी मर्जी करप्शन करो, जो होता है वो करी जाओ, ताकत का गलत इस्तेमाल करी जाओ, लेकिन जब आप पकड़े जाओ रिजाइन दे दो। ये दुनिया के किस कानून में लिखा हुआ है काजी साहब? एक बंदा एक मुजरम है, वो रिजाइन दे के क्लीन साफ पाक साफ होके वो फिर उसके बाद कौमी खजाने पे बोझ भी रहता है काफी लंबे अरसे तक, जब तक जिंदा रहता है। इतनी मरात, इतनी वो चीजें लेके तो पाकिस्तान की तबाही मचाता पता नहीं कब तक वो लगा रहता है। वो मरने के बाद भी उसके लोहा किन भी खाते हैं, जबकि वो मुजरम साबित हो चुका होता है। वो मानता है कि हाँ मैं मुजरम हूं, इसीलिए तो रिजाइन करता है। एक बाले जुर्म करके एक मुजरम फिर भी मुल्क के ऊपर दमा चौकड़ी में जाकर बैठा रहे, ये कहीं का इंसाफ नहीं है। काजी साहब इस चीज को पहले बंद करें। सबसे पहले जितने भी महकमों में कोई भी दगड़ करप्शन कर दे, वो रिजाइन करे तो उसको पक्की सजा दे, उसको लाजमन सजा मिले, वो सजा से बच ना सके रिजाइन देके। नंबर 1। नंबर 2, काजी साहब एक बात आप ज़हन में रखें कि इस कौम का जो हशर हुआ अब तक, वो हशर हुआ अधूरे फैसलों से। फैसला ना हो तो और बात है, वो भी गलत है, और फैसला गलत हो वो भी गलत है। अगर फैसला अधूरा हो तो बहुत ज्यादा गलत है। अधूरा फैसला कैसे? वो इस तरह होता है कि जैसा कि आप कोई बंदा, किसी को पता चलता है कि ये इस बंदे ने ये जुर्म किए हैं, तो वो जुर्मों की बात होती है, सब कुछ होता है, उसको
اگر ایک بندہ الزام لگا دیتا ہے، فرض کیا الزام لگا دیا، وہ الزام ثابت نہیں ہوا، جب الزام ثابت نہیں، جب ہمارا آئین اور قانون کہتا ہے کہ وہی سزا اس کو لگے گی، اس کو سزا نہیں ملتی، الٹا اس کو سزا ملے، کسی کی جرت نہ ہو کہ وہ الزام لگا کے اپنے کمپین چلا کے ملک کے اندر تباہی مچا سکے، کسی کو چور چور کہہ سکے، کسی کو کچھ کہہ سکے، کسی کو کچھ کہہ سکے، جو اس کا دل چاہے وہ کرتا رہے۔ جب بھی فیصلہ کریں قاضی صاحب، اس کو کمپلیٹ کریں، مکمل کریں، کسی فیصلے میں ایسی چیز نہ رہ جائے کہ جس کا پتہ چلے جس کی سزا نہیں ملی کسی کو۔ جیسا کہ کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ جی وہ فلاں بندہ یہ کرتا پکڑا گیا ہے، وہ پکڑا گیا، اس کو جناب باقی تو ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن وہ جو کرتا پکڑا گیا، جو کام کر رہا تھا، اس کی سزا نہیں ملتی۔ فیصلوں کو ادھورے مت چھوڑیں، کمپلیٹ کریں۔ یہ دو باتیں تو بڑی ضروری ہیں۔ قاضی صاحب تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ جنہوں نے فیصلے کرنے ہیں قوم کے، جنہوں نے عدالتوں میں بیٹھنا ہے، جنہوں نے اس قوم کے جو بڑے بڑے محکمے ان کے فیصلے کرنے ہیں، کرپشن کے فیصلے کرنے ہیں، قتل و غارت کے فیصلے کرنے ہیں، اس ملک سے غداری کرنے والوں کے فیصلے کرنے ہیں، جب وہ بندے خود غدار ہوں گے، جب وہ بندے خود پاکستان دشمن ہوں گے، تو کیسے چلے گا؟ جن لوگوں میں چیف جسٹس یا جسٹس بننے کی ایبلٹیز نہیں ہے، سپریم کورٹ میں سیٹ پہ بیٹھنے کی ایبلٹیز نہیں ہے، ان لوگوں کو سیٹوں سے جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اتاریں اور دوبارہ کوئی ایسا سسٹم بنائیں کہ کوئی اتنا نالائق سفارشی نیچے سے اٹھ کے کوئی اس قسم کا کوئی بندہ اس عہدے تک نہ پہنچ سکے۔ قاضی صاحب آپ غور فرمائیں، آپ کے عدالتوں میں روز کیسز آتے ہیں، آپ بندے سے پوچھیں یہ تم نے کیا ہے، کیوں کیا ہے؟ وہ بندہ کہتا ہے جو مجھے نہیں پتا تھا، مجھے پتا نہیں تھا ورنہ میں نہ کرتا، یہی ہوتا ہے نا۔ تو آپ لوگ پھر اس بات پہ غور کرتے ہو کہ اسے واقعی نہیں پتا تھا، یہ بہانہ لگا رہا ہے۔ اگر ثابت ہو جاتا ہے کہ اس کو واقعی نہیں پتا تھا تو آپ اسے کافی ساری ہمدردی کرتے ہیں، اس کو چھوٹ دیتے ہیں۔ اسی طرح یہ اصول بھی ہونا چاہیے، اور ہے دنیا ساری میں، کہ جس کو پتا ہے وہ جان بوجھ کے کرتا ہے تو اس کو تو سزا بہت زیادہ ملتی ہے نا۔ پھر اب چیف جسٹس یا جسٹس سپریم کورٹ کے وہ جسٹس کی سیٹ پہ کوئی آدمی بیٹھ جائے یا عورت بیٹھ جائے، وہ وہاں پہ بیٹھ کے گناہ کرے، اس کو سزا تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے سب سے زیادہ ملنی چاہیے، کیونکہ اس کو پتا ہے، اس کا قانون پڑا ہوا ہے، وہ لوگوں کے فیصلے کر رہا ہے یا کر رہی ہے۔ قاضی صاحب یہ 3 باتیں آپ کو درخواست ہے پورے پاکستان کی طرف سے کہ ان 3 باتوں سے، یہ پورے پاکستان کیوں کا ہے؟ اس لیے کوئی بھی ذی شعور بندہ ہوگا وہ یہی باتیں کہے گا جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ یہ آپ 3 کام کریں گے، اس سے آپ کی جو ڈیوٹی ہے، آپ کے جو کام ہے، اس میں بہت زیادہ آسانی پیدا ہو جائے گی۔ آپ کر کے دیکھیں، آپ کے بہت سارے کیسز خود ہی نپٹ جائیں گے۔ آپ کے بہت زیادہ جو پائل اپ ہوئے ہیں، اتنے 1000 6000 کیسز ادھر ادھر، وہ سارے آسان ہو جائیں گے۔ لیکن کئی سب ان کیسز کو ایک سائڈ پہ رکھیں، آپ نے بہت اچھا کیا ہے کہ یہ جو سپریم کورٹ میں گھس بیٹھی ہے دگڑ ہے، ان کے کیسز آپ نے لگائے ہیں، لیکن اس کو سپیڈی ٹرائل پہ لا کے ان سب کے فیصلے کریں۔ بہت سارے ریفرنسز پڑے ہوئے ہیں ان لوگوں کے اگینسٹ۔ ریٹائر ہو گیا، اس کے خلاف نہیں چل سکتا کیس، ریزائن دے دیا، اس کے خلاف کیوں نہیں چل سکتا؟ جی کیا جرم اس کا ختم ہو گیا ریٹائرمنٹ کے ساتھ؟ کیا ریزائن دینے سے ختم ہو گیا؟ یہ بندیال، یہ ثاقب نصور، اس کے ساتھ جو ان کے ساتھی تھے وہ ریٹائر ہو گئے ہیں یا حاضر سروس ہے، کچھ ہے۔ اب یہ دیکھیں نا کیسی بات ہے، کیسا وہ خود غور کریں۔ حاضر سروس ہے تو اس لیے نہیں کیس چل سکتا کہ یہ حاضر سروس ہے، محکمے کی بدنامی ہوگی۔ ریٹائر ہو گیا تو اب وہ ریٹائر ہو گیا، تو پھر کیسے چل سکتا ہے؟ یہ ہمارا آپ سے سوال ہے اور آپ سے درخواست ہے کہ خدا کے لیے آپ کو اللہ میاں نے اگر چانس دیا ہے، کیونکہ آپ کے پاس طاقت ہے، پاور ہے، اور وہ جو معاملات خراب ہوئے ہیں آپ کے محکمے کے، آپ اپنے محکمے کے ٹھیک کریں اور اپنے محکمے کے کام کریں۔ اسی طرح جو دوسرے چیف ہیں اپنے محکموں میں خود ڈنڈا پھیر رہے ہیں، اچھا کر رہے ہیں، شاباش۔ لیکن وقت کام ہے، ٹائم کام ہے، اور کام بہت زیادہ ہے۔ اس کو سپیڈ پہ رکھیں، اپنے محکموں سے گندے نکالیں۔ یہ آپ کے محکمے کی پاکستان سے پہلے بدنامی ہوتی ہے، اور پاکستان کے جو جگ رسائی ہوتی ہے پوری دنیا میں، وہ آپ کے سامنے ہے۔ میرے دوستوں، اگر آپ میرے ساتھ متفق ہیں کمنٹس میں بتائیں، اگر آپ میرے ساتھ ڈس ایگری ہیں کمنٹس میں بتائیں۔ گالی دینے والے لگ رہے ہیں، جتنی بھی ان کو آتی ہیں اپنا خاندان بتاتے رہیں۔ دوستوں دعا میں یاد رکھیے گا، میں آپ کو دعا میں یاد رکھوں گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ اب مجھے دیں اجازت، میں پھر آپ کو دوبارہ کسی گپ شپ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔